वेलकम टू कुलूबुल कुरान फी ज़ावियतुल कुरान। अहलन व सहलन व मरहबा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह की तौफीक और ख़ास फजल करम से आज 25वीं ट्रांसमिशन में तमाम सामियात और नाज़िरात को खुश आमदीद। नमाज भी पढ़ा दी मौलाना ने, कुरान पढ़ना भी सिखा दिया। नमाज भी पढ़ा दी मौलाना ने, कुरान पढ़ना भी सिखा दिया। कलमे भी पढ़ाए, हदीसें भी पढ़ाई, बहुत कुछ मगज में बैठा दिया। बता न सका दिल का रास्ता, बाकी सब कुछ पढ़ा दिया। बता न सका दिल का रास्ता, बाकी सब कुछ पढ़ा दिया। यही एक खामी थी, इब्लीस ने सब कुछ जला दिया। आज के 25वें पारे में हमारे पास टोटल 3 पॉइंट्स हैं। 25वें पारे के विजिट के दौरान 3 आयात मिली जिनके अंदर अल्लाह ताला ने कल्ब का जिक्र किया है। ये पारा हमें बताएगा मोहरशुदा दिल, मोहर लगती है फिर कहाँ कहाँ लगती है और उसके रिएक्शन से इंसान कितना मुतासर होता है। आइए 25वें पारे का आगाज करते हैं। अल्लाह की तौफीक से आज हमारे पास पारा नंबर 25 है। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। रब्बुल आलमीन से दुआ है रोज की तरह आज पहले इसका कॉलम बनाएंगे, आयात नंबर लिखेंगे। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमें आज के पारे का फैज हमारे सीनों पे जारी कर दे। 25वें पारे की सूरत शूरा। आयत नंबर 24 है। अल्लाह फरमाते हैं फ़यशअल्लाहु यख्तिम अला क़ल्बिका। अल्लाह चाहे तो आपके दिल पर मोहर लगा दे। इसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबलीग की बात हो रही है। असल में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अल्लाह के तौहीद की दावत दी तो आगे से कुफार ने कहा कि आप तो गलत कहती हैं और बल्कि आप हम पर झूठ बोलते हैं। उसके जवाब में अल्लाह ताला ने यहाँ एज अ वार्निंग कहा, लगाई नहीं, बल्कि अल्लाह ने कहा कि नबी मैं चाहूं तो इनके दिलों पर मोहर सब्त कर दूं। मोहर शुदा दिल कि मैं चाहूं तो इनके दिलों पर मोहर लगा दूं। क्यों लगा दूं, उसकी वजह क्या थी? वो दीन के इनकारी थे और अल्लाह ताला ने उसके बदले में फिर कहा कि मैं चाहूं तो इनके दिलों पर मोहर लगा दूं। यहाँ हम एरो लगाएंगे, कोशिश करिए अपने नोट्स इसके मुताबिक बनाएं। ये बात इससे जुड़ेगी। आगे हमारे पास है सूरत ज़ुखरुफ। आयत नंबर है 14। व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। हम तो अल्लाह ही की तरफ पलटने वाले हैं, लौटने वाले हैं। इससे पॉइंट निकला लौटने वाला दिल। जब कोई फौत होता है तब भी हम ये कहते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, कि हम तो अल्लाह ही के हैं और अल्लाह ही की तरफ जाने वाले हैं। व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून, हम तो अल्लाह की हैं और अल्लाह ही की तरफ लौटने वाले हैं। बात तो फिर वही आ गई, बात अल्लाह की तरफ सफर करके जा रही है। इंसान की मौत का वक्त आ गया। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि कौन आ रहा है, ये बिल्कुल नहीं कहा कि काफर आ रहा है, मेरी तरफ मुशरिक आ रहा है, मोमिन आ रहा है, मुस्लिम आ रहा है। अल्लाह ने फिर हाईलाइट दिल का किया है।
لمنقلبون میری طرف پلٹ کر آ رہے ہیں۔ کتنا پیارا خوبصورت اللہ ہے۔ موت کے منظر میں بھی اللہ نے دلوں کو اپنی طرف آمد کا کہا ہے۔ تو یہاں ہم لکھیں گے موت کا منظر۔ کیا رب کا انداز ہے۔ انسان کا وقت کوئی سا بھی ہو، اللہ تعالیٰ اس کو دلوں سے ریلیٹ کر رہے ہیں، اور موت کا ہو یا حشر کا ہو یا قیامت کا ہو، اللہ تعالیٰ اس کو کہتے ہیں لمنقلبون کاف لام با سے کہ یہ میری طرف پلٹ کر آ رہے ہیں اور میری طرف ہی انہوں نے پلٹ کر آنا ہے۔ آج کے سیگمنٹ کی آخری آیت ہے، سورت ہے جاسیہ، آیت نمبر ہے اس کی 23۔ اللہ فرماتے ہیں وَخَتَمَ عَلَى سَمْعِهِ وَقَلْبِهِ کہ کانوں اور دلوں پہ مہر لگا دوں، وَجَعَلَ عَلَى بَصَرِهِ غِشَاوَةً اور آنکھوں پر پردہ ڈال دوں۔ یہاں تو صرف مہر کا ذکر تھا نا، اب اس میں اللہ تعالیٰ نے کہا مہر لگاؤں گا کہاں؟ دل، کانوں پر مہر لگاؤں گا اور آنکھوں پر پردہ ڈال دوں گا، بالکل ہی اندھا کر دوں گا، ہوش ہی نہیں رہے گا، حق کی شعور کی پہچان ہی نہیں رہے گی۔ اس آیت کا پس منظر کیا ہے؟ یہاں تو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ فَإِن يَشَإِ اللَّهُ يَخْتِمْ عَلَى قَلْبِكَ، چاہوں تو مہر لگا دوں۔ وہ تھا ایک وارننگ، یہاں پہ ہے فیصلہ کہ اللہ نے لگا دی ہے۔ اب اس آیت سے پوچھتے ہیں کہ کیوں لگائی ہے، اور یہ آیت ہمیں 2 پوائنٹ دیتی ہے جس کی وجہ سے ان کے کانوں اور دلوں پر مہر لگائی اور آنکھوں پر جو ہے وہ پردہ ڈال دیا۔ نمبر 1، اللہ فرماتے ہیں خواہش نفس کا پجاری بندہ، خواہش کا پجاری، خواہشیں تھیں، ایسی خواہشیں کہ جو رب سے دور کر دی۔ اللہ تعالیٰ پھر تو نے کیا کیا؟ آیت بتاتی ہے پھر اللہ نے گمراہ کر دیا، اس کا راستہ ہی بھلا دیا۔ اس آیت کو پریزنٹ ہم ایسے کریں گے کیونکہ اللہ نے 3 کام کیے، کیونکہ اس کی حالت یہ تھی کہ اس کے اندر کی خواہشیں مٹتی ہی نہیں تھیں۔ خواہش، حریص، لالچ وہ اس کے دل میں تھا۔ اللہ نے مہر لگا دی، پھر اللہ تعالیٰ نے آنکھوں پر پردہ بھی ڈال دیا، پھر اللہ نے تیسرا کام کیا کیا؟ اس کو گمراہ کر دیا۔ ایسے لگ رہا ہے کسی کی آنکھوں اور کانوں پر پٹی باندھ دی جائے اور اس کو کہا جائے کہ اب تو جا، وہ کدھر جائے گا؟ وہ راستہ بھولے گا۔ یہاں پر آ کے اللہ نے ایسا اس کو گمراہ کیا ہے۔ گمراہ کا مطلب ہے راستہ بھلا دینا۔ اب وہ پھر اللہ تعالیٰ ایک فیصلہ سناتے ہیں، اب اس کو ہدایت نہیں دوں گا، جب تک یہ کانوں سے اور آنکھوں سے پٹی نہیں اتار لیتا تب تک میں اس کو ہدایت نہیں دوں گا۔ پورے پارے کو ہم ایسے سمیٹیں گے۔ پہلی آیت تھی مہر شدہ دل، اللہ نے وارننگ دی کہ وہ دین کے انکار کر رہے ہیں، نبی اگر میں چاہوں تو ان کے دلوں پر مہر لگا دوں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے سورہ زخرف کی 14 نمبر آیت میں کہا ہے کہ بندوں میری طرف ہی لوٹ کر آنا ہے، اور اللہ نے یہاں پہ انسانیت یا مومن کو نہیں ہائی لائٹ کیا، اللہ نے قلب کو ہائی لائٹ کیا ہے۔ تیسری نمبر پہ آیت نمبر 23 میں سورۃ جاسیہ کی اللہ نے تین جگہوں پہ مہرے کہ دل اور کانوں پر مہرے اور آنکھوں پر پردہ۔ اللہ تعالیٰ تو نے کیوں لگایا؟ کیونکہ وہ خواہش نفس کو معبود بنا بیٹھے تھے، ایسی خواہش کہ خواہش کو خدا بنا بیٹھے۔ پھر اللہ نے کیا کیا؟ اللہ نے ان کو گمراہ کر دیا، آنکھوں پر پٹی باندھ دی۔ اب اللہ ایک فیصلہ سنائے گا، بندے جب تک تو آنکھوں کی پٹی نہیں کھولے گا میں تجھے ہدایت نہیں دوں گا۔ ہر پارا دل کی پٹیاں کھول رہا ہے، ہر پارے کے اندر سے یہ آواز آتی ہے خدا کے لیے اپنی روحوں کو جگائے،
अपनी आंखों से बंदी पट्टी खोल दे, अपने कानों की समात को बहाल करे ताकि आप अल्लाह से जुड़ जाएं। वो गुनाहों की गंदगी, वो अल्लाह के दीन की अनकारी, हम दीन के तो नहीं हैं लेकिन खुदा के लिए अल्लाह के जिक्र से अपने दिलों को साफ कर ले। और आज के नक्शे के मुताबिक अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाह हमें ख्वाहिशों के हरीस होने से बचाए रखे। बड़ा शॉर्ट पारा है, सफ़र भी शॉर्ट रह गया है। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुरान मजीद में ऐसा पढ़ूं कि मुझको रब मिल जाए, इतनी सी है दिल की आरज़ू। मेरे लब पे हो ज़िक्र तेरा, मेरे दिल पे हो रंग तेरा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। कुरान मजीद में ऐसा पढ़ूं कि मुझको रब मिल जाए, इतनी सी है दिल की आरज़ू। जो गार हिरा की रोशनी है वो दिल पे मेरे तारी कर, कुरान में तेरा पढ़ती रहूं ये जिक्र लबों पे जारी कर। जो गार हिरा की रोशनी है वो दिल पे मेरे तारी कर, कुरान में तेरा पढ़ती रहूं ये जिक्र लबों पे जारी कर। पूरी दुनिया में गूंजे ये कुरान तेरा मौला, इतनी सी है दिल की आरज़ू। कुरान मजीद में ऐसा पढ़ूं कि मुझको रब मिल जाए, इतनी सी है दिल की आरज़ू।